बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबुल हारिस था। अरबी में हारिस शेर को कहा जाता है। ये शेर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, आज इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल तफसील से बताएंगे। एक दफ़ा मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा दे रहे थे कि इसी दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मौला, एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं करेगा। ये बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़े शेर ने इमाम अली अलैहिस्सलाम के कदमों में सर रख कर सलाम दी और इसके बाद इस शेर ने एक चंद दिन का अपना बच्चा मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया। शेर ने अपनी ज़बान में मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं इस बच्चे का बाप नहीं, इसकी माँ हूँ। इस बच्चे का बाप मर चुका है। इस शेरनी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं चाहती हूँ कि ये फूल कर जवान भी हो जाए और महफूज भी रहे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, ये मुझे अली का वादा है कि उसे यतीमी का एहसास नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता है। इस शेर ने कहा कि मौला, वो कौन है जो अहवानों को भी यतीमी का एहसास नहीं होने देता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है। यतीमों की इससे ज़्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसे हुसैन, ये शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस चंद दिन के बच्चे को उठाया, इसके सर पर शफ़क़त से हाथ फेरा और फरमाया कि आज से इसका नाम अबुल हारिस है। अबुल हारिस की बचपन से ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दोस्ती हो गई। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता था। इस शेर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, ये अली, अब ये शेर बड़ा हो गया है, हमें इससे खौफ आता है कि कहीं ये हमें नुकसान न पहुंचा दे। मौला अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहने लगे, बेटा, मैं नहीं कह रहा, लेकिन अरब के लोग कह रहे हैं कि अबुल हारिस जवान हो चुका है, अब इससे हमें ख़तरा है। बेटा, अबुल हारिस को आज़ाद कर दो। नाज़रीन, ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। मौला अली अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा, जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म है। लेकिन इसके साथ ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बड़े बड़े आंसू रुखसारों पर आ गए। इमाम हुसैन ने फरमाया कि बाबा जान, आज का दिन निकाले, कल अबुल हारिस आपको नज़र नहीं आएगा। इमाम अली ने फरमाया कि बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, बाबा जान, देखे बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सीने से लगाया। जब मौला तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अबुल हारिस ने कहा कि मौला, आज इतनी जल्दी एहसान। मौला ने सारी बात अबुल हारिस को बताई। अबुल हारिस ने कहा, ठीक है मौला, मैं जाता हूँ, लेकिन एक शर्त है कि एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर हो। नाज़रीन, रिवायत के अंदर है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तारीख़ याद रखना, 10 मुहर्रम 61 हिजरी, मैदान करबला के ठेले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस इस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारिस ने कहा, मौला, आवाज़ कौन देगा? आपने फरमाया नहीं। अबुल हारिस ने कहा, आपके भाई अब्बास? आपने फरमाया नहीं। तो फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, मेरी 4 साल की बेटी सकीना तुम्हें आवाज़ देगी या फिर हमारे अम्मा फ़िज़ा तुम्हें आवाज़ देगी। नाज़रीन, आज भी करबला मुअल्ली में वो मकाम मौजूद है जहाँ खड़े होकर बीबी फ़िज़ा ने अबुल हारिस शेर को आवाज़ दी थी। नाज़रीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब अबुल हारिस को आज़ाद किया तो उन्होंने फरमाया कि अबुल हारिस, तुम मुल्क इराक़ में चले जाओ, वहाँ पर नैनवा का एक जंगल है, इस जंगल का बादशाह शेर मर चुका है, तुम वहाँ चले जाओ।
اور وہاں پر جا کر بادشاہی کرو۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر ابو الحارث مدینہ سے چلا گیا۔ وہ عاشور کی شام تھی کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام کی شہادت کے بعد شور ہوا۔ عمر ابن سعد لعین کا حکم تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی لاش پر گھوڑے دوڑا دیے جائے اور لاش مبارک کو پامال کر دیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی افواج عاشقیہ کے اندر یہ اعلان ہوئے تو بی بی فضا حضرت بی بی زینب خاتون سلام اللہ علیہا کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے میری پاک سیدہ، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ اس کی کشتی ٹوٹ گئی۔ وہ کشتی کی ایک لکڑی کے تختے کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر کو دیکھا۔ وہ شخص شیر کو کہنے لگا کہ مجھے اذیت مت دینا، میرے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں۔ تو اس شیر نے جیسے ہی صحابی کی بات سنی تو وہ اسے مارنے کی بجائے وہ اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، آپ مجھے اجازت دیجیے، میں ان شیر کے پاس جا کر اسے بلاتی ہوں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ جناب فضا جنگل کی طرف جانے لگی اور انہوں نے ابو الحارث کہہ کر شیر کو آواز دی۔ جیسے ہی بی بی فضا نے آواز بلند ہونے لگی تو شیر چند ہی سعدتوں میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے یہ ظالم یہ امام حسین علیہ السلام کے جسم اطہر کو پامال کرنا چاہتے ہیں اور لاش کو پامال کرنے کے بعد یہ گھوڑوں کے ٹاپوں سے ان کی لاش کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر وہ شیر ابو الحارث بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور مقتل میں پہنچ کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کے پاس بیٹھ گیا۔ اور مقتل کی کتابوں میں ہے کہ اس شیر ابو الحارث نے خون امام حسین علیہ السلام سے پیشانی رنگین کی اور روتا رہا۔ یعنی کہ جب کوفی لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کو پامال کرنے آئے تو دیکھا کہ ایک شیر موجود ہے۔ گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ جب اس واقعے کی عمر ابن سعد کو خبر ملی تو وہ لعین کہنے لگا کہ اس کو کسی پر ظاہر نہ کرنا، یہ ایک فتنہ ہے۔ جناب فضا سلام اللہ علیہا نے شیر کے آنے کی خبر جناب زینب پاکہ سلام اللہ علیہا کو سنائی اور اس طرح لاش اطہر پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ کچھ لوگوں نے روایت کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر ابو الحارث کو امام حسین علیہ السلام کا لاش ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، جو کہ یزیدی فوج نے لاش اقدس پہ گھوڑے دوڑا کر پامال کر دیا تھا، اور وہ گھوڑے اباچے کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنے ٹاپوں سے نبی کے نواسے امام حسین علیہ السلام کا جسم رون ڈالا تھا۔ اس کا ذکر مقاتل کی کتابوں ریاض المقدس میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ معالج سبتین کی جلد دوم کے صفحہ نمبر 94 اور 95 پر یہ واقعہ موجود ہے، اور مقتل کی کتاب ریاض المقدس میں صفحہ نمبر 325 سے 326 پر یہ واقعات درج ہے۔